फवाद साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। इमरान खान आग बगोला हैं, सख्त सख्त अपसेट और फ्रस्ट्रेटेड हैं क़यादत के हवाले से कि लीड फ्रॉम द फ्रंट नहीं किया जा रहा, क्यों कॉल ऑफ कर दिया जलसे को, लीडरशिप क्वालिटीज़ के ऊपर सवाल उठा रहे हैं और पूछ रहे हैं कि कौन क्या कर रहा था उस टाइम पे। डिड यू सी ऑल दिस कमिंग? देखें, ऑब्वियसली ये तो सामने ही था और आज जो खान साहब ने बातें की हैं, मेरा नहीं ख्याल उसमें कोई बात ऐसी है भी नहीं है। लेकिन दूसरा इशू तो ये भी है ना कि हर शख्स अपनी कैपेसिटी के मुताबिक ही तो डिलीवर कर सकता है ना। हर बंदा, अगर आप फॉर एग्जांपल अगर आप मेरे ज़िम्मे ये लगा दें कि मैंने जाके मारगला में पहाड़ी पे तोपखाना फिट करना है, तो मैं तो नहीं कर सकता ना, कैपेसिटी नहीं है। द रियल प्रॉब्लम इज़ राइट नाउ कि आप चाहते क्या हैं, बड़ी स्टोरी क्या है और हम अल्टीमेटली चाहते क्या है। इमरान खान ने गंडापुर को सराहा भी है, उनके बयान को, बुलेट फॉर बुलेट, टेयर गैस फॉर टेयर गैस, हर बार डंडे के लिए डंडा होगा, हर चीज़ का उसको सराहा है। खबर ये आई कि बैरिस्टर गौहर को बुज़दिल करार दिया और कहा है हटाओ इसे। उसकी हर खबर की तस्दीक हो रही है, जस्ट फॉलिंग शॉर्ट ऑफ दैट इसके ऊपर कमेंट नहीं कर रहे। मेरी आपके भी पुराने कॉलीग्स रहे हैं, यकीनी तौर पे आपके भी अभी कॉन्टैक्ट्स होंगे। मेरी बेशतर से जो बात हुई है वो एडमिट कर रहे हैं कि हमें अहकामात आ गए हैं, अगली प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, SOPs भी अब बता दिए गए हैं कि अगले एहतजाज के लिए SOPs क्या और किस हद तक जाना है। बैरिस्टर, आपकी जो इतलात है बैरिस्टर गौहर के हवाले से बुज़दिल और इसको हटा दिया जाए, ये बात हुई है? लेकिन बैरिस्टर गौहर जो है, टू बी फेयर विद, वो भी अगेन ही इज़ नॉट समवट जिससे आप एक्सपेक्ट करेंगे कि वो कोई जाके शरीफ आदमी है ना बुनियादी तौर पे। आई मीन आपका एग्रेसिव शरीफ टोन और आदमी का टेनर नहीं काम है। नहीं है। अगले 4-5 हफ्ते तो बिल्कुल शरीफ आदमी का काम नहीं है। अब आगे, और देखें, मेरा ये ख्याल है कि एक दिन का होना भी नहीं है। अब ये फ्राइडे को जो आएंगे तो ये फिर यहाँ पे आप समझें कि ये हफ्तों का मेला लगेगा, जो मुझे लग रहा है चीज़ों से। उसकी वजह यह है कि इस दफ़ा पूरा जो खैबर पख्तूनख्वा है वो उधर से आ रहा है, पूरा पंजाब इधर से आ रहा है और सिंध भी साथ मिलेगा, कुछ ना कुछ बलूचिस्तान भी मिलेगा, तो फिर ये एक दिन का तो नहीं है। और आई थिंक इसको अब ये PTI ने, इमरान खान ने देखा है कि जी मुझे कोई रिस्पांस मिल ही नहीं रहा, जब आप सॉफ्ट तरीके से कोई मिल ही नहीं जा रहा, तो लेट्स गो फुल हार्ड वे। और अब वो, अगर उनको ये भी लगता है कि अगर अमेंडमेंट भी ये ले आए और कोर्ट्स जो आखिरी एक हमारा है जिससे हम कोई रिलीफ जो है कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से एक्सपेक्ट कर सकते हैं, वो भी नहीं रही, तो फिर अब हम क्या करेंगे? So I think he want to give a last blow before this constitutional amendment. This is for sure. कि एक दफा गिरती हुई दीवारों को एक धक्का और दो और जोरों का दो, और उसके अंदर वो चाह रहे हैं कि जो ज्यादा एग्रेसिव गंडापुर स्टाइल के लोग हैं वो आगे आए मजीद। वही आएंगे ना, हर काम करने के लिए अलहदा लोग होते हैं ना, तो जाहिर है कि अब ज़्यादा लोग तो वही आएंगे जो ज़्यादा अग्रेसिव हैं और ज़्यादा ये काम कर सकते हैं। आज उन्होंने ये भी पूछा अली मोहम्मद कहाँ था, ये मरवत कहाँ है, ये फलां क्या काम कर रहा है। उनको भी डांट पिला दी, जो मिलने गए थे अपना बताने गए थे कि लॉयर्स मैंने बड़े इकट्ठे किए और हम पहुंचे कि क्या बताने आए हो मुझे। ही इज़ गेटिंग मोर एंड मोर फ्रस्ट्रेटेड विद ईच पासिंग डे। आपको लग रहा है कि जो वो चाह रहे हैं उस हवाले से जो मकामी क़यादत है वो डिलीवर नहीं कर पा रही? लेकिन PTI में वर्क सो क्लोजली विद खान। फवाद, चाहता क्या है खान अभी? ये तो जो आपने कह दिया, खान साहब तो यही चाहते हैं ना कि अग्रेसिव और लोग और ऊपर आए, क्योंकि उनकी बात नहीं सुनी जा रही, कोई और तरीका तो है ही नहीं। लेकिन ये दो ही तरीके हैं ना, या तो सॉफ्ट तरीका है या हार्ड तरीका है। सॉफ्ट तरीका उन्होंने हर तरह से आजमा लिया है, उनको रिस्पांस नहीं मिल रहा। अब नाउ ही वांट्स टू गो हार्ड वे। हार्ड वे के लिए जो इस वक्त की लीडरशिप है वो तो मतलब देखे ना, अब शिबली तो नहीं कर सकता, शिबली तो एक जलसे में भी कभी नहीं गए। उसी तरह से ये जो लॉट है या गौहर से ये एक्सपेक्ट करना वो नहीं कर सकते, यस अली अमीन कर सकते हैं, जो बाकी लोग हैं उनके साथ वो कर सकते हैं। पंजाब में भी जो लीडरशिप है वो जो या तो जेलों में है और या बाहर है, और अगर ना भी हो तो टू बी फेयर विद हमाद से भी ये एक्सपेक्ट करना या मियां असलम से एक्सपेक्ट करना कि वो को बड़े एग्रेसिवली आगे जाके तो वो करेंगे, वो बड़ा मुश्किल है उनके लिए भी। सो ये सेकेंड लॉट जो है जिस तरह हुआ था वो होगा, लेकिन इस दफ़ा एक डिफरेंस ये है कि PTI में 2 सालों में बिल्कुल नए लोग आए और उनको हम भी ज़्यादा नहीं जानते हैं, खान साहब भी ज़्यादा नहीं जानते होंगे, बट वो बड़े यंग हैं, दे आर वेरी एनर्जेटिक एंड दे आर हॉट ब्लडेड। नाउ वी हैव टू सी कि ये जब अभी लगना है, मामला लगना है, अब इसमें लीडरशिप तो देखें ना वही करेगी जो अली अमीन गंडापुर बेसिकली हैज़ बिन गिवन दिस टास्क, ठीक है ना। अब अली अमीन गंडापुर ने D चौक पहुंचना है, बाकी सब लोगों को इमरान खान कह दिया कि आप D चौक पहुंचे। अब ये लीडरशिप का इशू नहीं है, MNA MPs जो अभी आएंगे वो तो आएंगे, जो देखते हैं वो क्या करते हैं। मगर उज़मा ऐसे कह रही है कि KPK वर्सेस पंजाब ये हम नहीं होने देंगे, KPK वर्सेस फेडरेशन पंजाब हम से नहीं। तो खुद पिछली दफा तो देखो ना, KP से तो कोई लोग नहीं आए, पिंडी से लोग निकले हैं।
تو عظمیٰ بخاری کی یہ جو غلط فہمی ہے کہ پنجاب ان کے ساتھ ہے، میرا خیال ہے ظاہر عظمیٰ نے تو زندگی میں کبھی الیکشن نہیں لڑا نا، جنہوں نے الیکشن لڑا ان سے پوچھ لیں کہ پنجاب کس کے ساتھ تھا، تو عظمیٰ کی غلط فہمی دور ہو جائے گی کہ پنجاب ان کے ساتھ تو بالکل بھی نہیں تھا. اس لیے یہ کہنا کہ پنجاب ورسز کے پی ہے، اس کا تو کوئی فائدہ نہیں. اور مسلسل میں دیکھتا ہوں پنجاب اسمبلی سے ایسی احمقانہ ریزولوشنز آتی ہیں جو ایکچولی فیڈریشن کو ہرٹ کری ہیں. دیکھو میرا اپنا پنجابیوں جو مزدور وہاں پہ شہید ہو رہے ہیں یا چیزیں ہو رہی ہیں ان کے اوپر میرا بڑا سٹانس ہے کہ یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. بٹ پی ایم ایل این کلیمنگ کہ ہم کوئی پنجاب کی بڑی پارٹی ہیں اور پی ٹی آئی نہیں ہے، یہ تو فلش بات ہے نا. پی ٹی آئی پنجاب کی پارٹی ہے، کے پی کی یو ہیو پارٹی بین ہے. ان دا تھک آف تھنگز، جب آپ کے لیے بھی نمبر گیم بڑی ٹف ہو رہی تھی اور ڈیلیور کرنا تھا، ووٹ آف کانفیڈنس بھی لینا تھا، اینڈ دیر آفٹر گھر بھی بھیج دیا گیا. مگر 2 سے 3 بندے یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی کاؤنٹ میں نہیں ہے پی ٹی آئی کے. وہ دوسری صاحب 63A کا فیصلہ بھی آنا ہے، لیگلائز کر دیا گیا فلور کروسنگ کو ایک دفعہ پھر یا بحال کر دیا گیا پرانی شکل میں، تو یہ تو آسان ہو جائے گا ان کے لیے. رانا صاحب تو کہہ رہے ہیں ہمیں تو مولانا صاحب کی ضرورت بھی نہیں ہے، وہ تو ہم ویسے ہی چاہ رہے ہیں کہ وہ اگر ہمارے ساتھ آ جائے، نمبر ہمارے ویسے ہی پورے ہیں، انہی کے توڑے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں. اسی کانفیڈنس کے ساتھ کہ یہ فیصلہ آ جائے گا. مولانا کے بغیر نہیں آ سکتی ریزولوشن. وہ کہہ رہے ہیں ہمیں نمبر کی ضرورت ہی نمبر کی وجہ نہیں ہے، پرابلم 3 نہیں 4 نہیں تو اگر یار پرابلم نمبر نہیں ہے. پرابلم یہ ہے کہ اگر مولانا عمران خان کو ڈی چوک پہ جوائن کرنے کا کہہ دیں تو پھر کیا کریں گے. اور وہ متنبع کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ ہمیں نہ آزماؤ، سڑکوں پہ آ گئے. دیکھیں اس وقت یہ کہنا کہ مولانا اینڈ ایون حافظ نعیم اگر میں حکومت کے ساتھ ہوں تو میں تو ڈیسپریٹ ہوں گا کہ یہ 2 بندے ان کو نیوٹرلائز پی ٹی آئی کے ساتھ تو بالکل نہ جائیں. یہ 2 بندے اگر پی ٹی آئی کے ساتھ جڑ جائیں تو دیکھیں حکومت کو کل جانا پڑے گا. یہ تو پی ٹی آئی کی انفارچونیٹ، میں تو آپ کے سامنے کتنے میں جیل میں تھا تو یہ کہنا شروع ہوا ہوں کہ ان کو جوڑ نہیں سکے. یہ حکومت ایک دن نہیں چل سکتی اگر مولانا فضل الرحمان اور حافظ نعیم عمران خان کا کہ مولانا بھائی بڑے مکس سگنلز دے رہے ہیں. صحافیوں کی بیٹھک میں سگنل دیا کہ میں جا رہا ہوں ان کے ساتھ، اب آ کے کہہ رہے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ تو حقدار ہی نہیں آئینی ترمیم. میرا یہ خیال ہے اگر آپ انفارمیشن کی بات کریں تو میرا یہ خیال ہے کہ پیپلز پارٹی نے انہیں یقین دلایا ہے کہ قاضی فائز جو ہیں وہ اگلے چیف جسٹس نہیں ہوں گے. تو آپ اگر ہمارا ساتھ دیں، پیپلز پارٹی تو مقبول باقر صاحب کو بنانا چاہتی ہے آئینی عدالت کے آئینی عدالت کا سربراہ. انہوں نے ان کو کہا کہ آپ ہمارے ساتھ آ جائیں تو فائز. اس کے بعد غفور حیدری صاحب نے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت ہی سخت اسٹیٹمنٹ دیا تھا جس میں وہ ریلیجس کارڈ، جو میں اور آپ تو ظاہر اپروو نہیں کرتے لیکن انہوں نے بڑا تگڑا اسٹرانگ. تو اس کا مطلب ہے فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر تو وہ کلیئر ہیں کہ وہ اگلے کانسٹیٹیوشنل چیف جسٹس نہیں ہوں گے، اور اسی لیے اس کے اوپر وہ مکس سگنل دے رہے ہیں. باقی چیزوں کے اوپر ان کا کچھ ایگریمنٹ ہو جائے گا، کچھ کا نہیں ہوگا. اور دوسرا ایک ظاہر ہے ابھی آپ نے دیکھا جو اسلامک یونیورسٹی کے ساتھ بھی جو واقعہ ہے، تو مولانا تو بالکل فائز عیسیٰ صاحب تو ناقابل قبول ہے ان کے لیے. اور ایٹ دا سیم ٹائم اب دیکھیں منظر نامہ اگلے ہفتے کا کیا ہوگا. ڈی چوک میں عمران خان، کے پی آ رہا ہے، پنجاب آ رہا ہے، اور مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ بیٹھے ہوں گے نیگوسیشنز کے اوپر. اگر مولانا فضل الرحمان کی آپ بات نہیں مانتے تو وہ بھی ڈی چوک ہوں گے. یہ پاسبل نہیں ہے حکومت کے لیے کہ مولانا فضل الرحمان کو رونتے ہوئے آگے چلے جائیں. تو مولانا فضل الرحمان اور حافظ نعیم ول ہیو اے ویری امپورٹنٹ رول نیکسٹ ویک. اور ابھی سے حکومت اگر ان کے گھروں پہ چکر لگانا شروع کر دے تو بہتر ہے، ورنہ 2-3 دن بعد تو انہوں نے جانے جانا. بہت بہت شکریہ فواد چودھری صاحب کی گفتگو آپ نے سنی ہے. ویری شارٹ بریک، تو بی رائٹ بیک.